बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हुरूफ मद्दा का सबक पढ़ेंगे। हमज़ा अलिफ ज़बर अ, हमज़ा अलिफ ज़बर अ, बा खड़ा ज़बर बा, बा खड़ा ज़बर बा, या खड़ा ज़बर या खड़ा ज़बर या खड़ा ज़ेर या खड़ा ज़ेर वाव या ज़ेर वी, हमज़ा दो पेश उन वी उन, वाव या ज़ेर वी, हमज़ा दो पेश उन वी उन, صاد ألف زبر صا، همزة دو زير إن صائن، صاد ألف زبر صا، همزة دو زير إن صائن، ها उल्टा पेश हु، हा उल्टा पेश हु, हा खड़ा जेर ही, हा खड़ा जेर ही, वाव पेश ज़ू, हमज़ा ज़बर अज़ू वाव पेश ज़ू, हमज़ा ज़बर अज़ू لام ألف زبر لا، همزة دو زبر أن لا أن، لام ألف زبر لا، همزة دو زبر أن لا أن، همزة يا زير إي، همزة دو पेश उन ई उन, हमज़ा या ज़ेर ई, हमज़ा दो पेश उन ई उन, काफ अलिफ ज़बर का, हमज़ा दो ज़ेर इन का इन, काफ अलिफ ज़बर का, हमज़ा दो ज़ेर इन का इन, सीन ज़बर सवा, अलिफ ज़बर वा, हमज़ा दो पेश उन सवा उन, सीन ज़बर सवा, अलिफ ज़बर वा, हमज़ा दो पेश उन सवा उन, जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ता ज़बर अत जाअत, जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ता ज़बर अत जाअत, मीम अलिफ ज़बर मा, हमज़ा ज़बर अमा मीम अलिफ ज़बर मा, हमज़ा ज़बर अमा हा ज़बर हदा, अलिफ ज़बर दा, हमज़ा ज़ेर इक़ाफ ज़ेर की, हदाइक़ी, हा ज़बर हदा, अलिफ ज़बर दा, हमज़ा ज़ेर
قاف زير قي حدائق قاف ألف زبر قلم واو بيشلو قالوا قاف ألف زبر قلم واو بيشلو قالوا واو زبر ورا زير ورثا زبر ثها ألتا بيش هو ورثه واو زبر ورا زير ورثا زبر ثها ألتا بيش هو ورثه با زبر بلام ألف زبر لا همزة دو بيش بلاء با زبر بلام ألف زبر لا همزة دو بيش بلاء يا كرا زبر يا همزة كرا زبر آدال زبر دميم بيش مو يا آدم يا كرا زبر يا همزة كرا زبر آدال زبر دميم بيشمو يا آدم لام زبر لها ألتا بيش هو له لام زبر لها ألتا بيش هو له لام زير ليا زبر ياسين واو بيش سو همزة ألتا بيش أولي سو لام زير ليا زبر ياسين واو بيش سو همزة ألتا بيش أولي سو همزة غين زبر أغرق قاف زبر رق أغرق نون ألف زبرنا أغرقنا همزة غين زبر أغرق قاف زبر رق أغرق نون ألف زبرنا أغرقنا حروف मद्दा 3 हैं अलिफ वाव और या अलिफ से पहले जबर हो अलिफ मद्दा होगा जैसे बा वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा जैसे बू या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा होगा जैसे बी हुरूफ मद्दा को एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ना चाहिए जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।